मज़ीद नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हर न्यू आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को मंगता हूँ सोहने नबीदा की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जिसके कब्ज़े कुदरत में हम सब की जान है। मौजूद सामीन ग्रामी, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें गुनाहों से बचने वाली, नेकियां करने वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। मौजूद सामीन ग्रामी, शमून नामी मशहूर आतिश परस्त ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का पड़ोसी था। वो 70 बरस तक आतिश परस्ती में मशगूल रहा। आखिरी उम्र में वो बीमार पड़ गया। कई रोज़ गुजर गए, उम्दा इलाज और तदाबीर भी इसे सेहतयाब ना कर सकीं। तो एक रोज़ ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह इसकी अयादत को गए। अयादत के बाद आपने इसको नसीहत की कि तुमने एक उम्र कुफ्र शिरक में गुजार दी है, अब तुम अपने अंजाम को पहुंचने वाले हो तो इस्लाम ले आओ, शायद खुदा तुम पर मेहरबान हो जाए। शमून ने जवाब दिया, ख्वाजा साहिब, मुझे मुसलमानों की 3 आदात से सख्त नफरत है। इनकी बदौलत मैं इस्लाम से दूर रहा हूँ और अब भी मुझे इसमें कोई कशिश महसूस नहीं होती। ख्वाजा साहिब ने फरमाया, तो बयान कर वो कौन सी नापसंदीदा बातें हैं जिनकी वजह से तू इस्लाम का मुनकिर है। इसने जवाब दिया, अव्वल ये कि मुसलमान दुनिया को बुरा कहते हैं, जबकि शब रोज़ दुनिया के मतलाशी और मतवाले हैं। दोम, मौत पर यकीन कामिल रखते हुए भी मौत के लिए कोई अमली सामान तैयार नहीं करते। सोम, ये कि खुदा के दीदार और खुदा को हासिल करने के भी मुतमन्नी रहते हैं और हर वक्त वो काम भी करते हैं जो खुदा को पसंद नहीं। ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, तुम्हारी गुफ्तगू बड़ी ऊंची है, इसमें हक शनासी की दलीलें हैं, मगर ये बता कि तूने सिर्फ इन बातों की वजह से 70 बरस आतिश परस्ती में बर्बाद कर दिए, जबकि एक मुसलमान और कुछ करे ना करे कम से कम खुदा की वहदानियत पर यकीन रखता हो और इस बात से इसको खुदा का कुर्ब तो मिलेगा। तेरा क्या ख्याल है, तूने आतिश को, आग को पूजा है तो आगे जाकर तू आग से महफूज रहेगा, और हम लोगों ने आतिश परस्ती नहीं की बल्कि खुदा को माना है, तो क्या हमें आग जला देगी। ये कहकर ख्वाजा साहब ने फरमाया, एक आग जलाई जाए, मैं और शमऊन दोनों अपना हाथ आग में रख देंगे, देखते हैं आग आतिश परस्त को जलाती है या खुदा परस्त को। यह कहकर जलती आग में ख्वाजा साहिब ने अपने हाथ रख दिया, मगर खुदा के फजल से आग ने आपको कोई नुकसान न पहुंचाया। शमून ने जब ये रूह परूर मंजर देखा तो इसका दिल हदायत इलाही से मुनव्वर हो गया और फौरन ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के आगे हाथ जोड़कर बोला, हजरत इसी वक्त ही कलमा पढ़ा दीजिए। कुफ्र शिरक में एक उम्र बसर की है, चंद सांस बाकी हैं, क्या खबर ये घड़ी फिर नसीब हो कि ना हो। इसके साथ ये मुतालबा किया कि अगर मैं खुदा पर ईमान ले आऊं तो क्या आप मुझे गारंटी दे सकते हैं कि मैं अजाब इलाही से बच जाऊंगा। ख्वाजा साहिब ने फरमाया, क्यों नहीं, मैं तुम्हें लिख कर देता हूं, अगर तुम मुसलमान हो जाओ तो खुदा तुम्हें ज़रूर बख्श देगा। चुनांचे एक इकरारनामा तैयार किया गया जिस पर ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह और दीगर आदिल हजरात के दस्तखत बतौर गवाह के रकम किए गए। फिर शमून ने कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गया। इधर वो मुसलमान हुआ और उधर उसकी जान निकल गई, रूह परवाज कर गई। उसने वो अहदनामा हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह को वापस कर दिया और कहा कि अब आप पर कोई जिम्मेदारी नहीं, आप हर जमानत से सबक दोस्त हैं। जब ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह रात को सोए, ख्वाब में आपको वो नजर आया तो आपकी आंख खुली तो आप हैरान रह गए कि इकरारनामा आपके हाथ में था जो आप शमून को देखकर कब्र में उतार कर आए थे।
آپ فوراً سجدے میں گر گئے اور عرض کی اے مالک کون و مکان تیری ذات کتنی مہربان، اور دستخط بطور گواہ کے رقم کیے گئے۔ پھر شمعون نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا تھا، اور وہ عہد نامہ اس کے ہاتھ میں دیا تھا اور اس کو اپنے ہاتھوں قبر میں اتار دیا تھا۔ خواجہ صاحب کو ایک پل کے لیے بھی نیند نہ آئی، ساری رات نوافل میں ادا کی اور خدا کے آگے عرض کرتے رہے اے رب کریم، میں تو خود ایک گناہ گار آدمی ہوں، میں کس کی بخشش کی ضمانت دے سکتا ہوں؟ میں نے ایک دعویٰ کر دیا ہے، اب تو میری لاج رکھنے والا، ورنہ قیامت کے روز میں اس شخص کو کیا منہ دکھاؤں گا جس نے میری ضمانت پر کلمہ پڑھا۔ اس بے قلی میں خواجہ صاحب کی آنکھ لگی، خواب میں نظر آیا، کیا دیکھتے ہیں کہ شمعون کے سر پر تاج ہے اور وہ مختلف لباس میں ملبوس جنت کے باغات میں سیر کر رہا ہے۔ خواجہ صاحب نے فرمایا اے شمعون سنا تیرا کیا حال ہے؟ شمعون بولا اے حسن بصری، میں بتانے کے لیے وہ زبان اور الفاظ نہیں رکھتا کہ خدا نے مجھ پر کیا کیا مہربانی کی ہے، مجھے میرے گناہوں کی معافی دے دی، مجھے بہشت کے محلات میں اتارا ہے، مجھے اپنا دیدار کروایا اور وہ انعامات دیے کہ بس میں کچھ بھی بیان کرنے کی قدرت نہیں رکھتا۔ اللہ بڑا غفور و رحیم ہے۔ ایک آتش پرست کو جس نے 70 سال تیری نافرمانی کی اور فقط ایک مرتبہ کلمہ پڑھا تو اللہ پاک نے اس کی نافرمانیوں کو بے معنی کر دیا اور اس کو نہ صرف بخش دیا بلکہ اس کو بلند و بالا درجات بھی عطا فرمائے۔ آواز آئی ہے حسن بصری تو نے ہمارے بھروسے پر وعدہ کیا اور ایک گمراہ کو سیدھی راہ پر لایا، پھر ہم تمہیں کیوں کو رسوا کر سکتے تھے؟ تو تمہارا بھرم رکھنا منظور تھا۔ معزز سامعین گرامی، آپ نے سنا کہ کیسے ایک آتش پرست جس نے اپنی ساری زندگی آگ کی پوجا میں گزار دی مگر آخری لمحات میں کلمہ نصیب ہو گیا، اپنے رب کو راضی کر لیا کلمہ پڑھ کے اور میرے مالک نے اس کو بخش دیا۔ ہم تو مسلمان ہونے کے باوجود اپنے رب کو راضی نہیں کرتے۔ آپ نے سنا کہ اس نے بتایا کہ مجھے 3 باتیں مسلمانوں کی بہت سخت ناپسند ہیں جن کی وجہ سے میں کلمہ نہیں پڑھتا، اور آپ اپنا محاسبہ ضرور کیجئے گا کہ ہم ان 3 باتوں پہ کتنا عمل کرتے ہیں۔ اور آخر میں یہی کہوں گا کہ اپنی دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کی بھی تیاری کر لیجئے، نمازوں کو ان کے وقت پہ ادا کرتے رہیے اور گناہوں سے بچتے رہیے۔ انشاءاللہ عز و جل میرا مالک بروز قیامت ہم پہ بھی ضرور مہربان ہوگا۔ آج کی اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ اپنے منگتا سونے نبی دا کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔